बुलेटिन में खुशामदीद। सिंतास मुआहदा मुअत्तल करके भारत ने पाकिस्तान को सैलाबों की इतला देने के लिए सिफारती ज़राए का इस्तेमाल शुरू कर दिया। 24 घंटे में 2 बार राब्ता करके पाकिस्तान को सैलाब की इतला दी। पहली इतला दरिया चनाब में सैलाब की दी गई थी और फिर आज दरिया सतलुज में सैलाब की इतला दी गई है। मालूमात की रोशनी में हुकूमत पाकिस्तान ने मुतालिका इदारों को अलर्ट जारी कर दिया। सिंतास मुआहदे के तहत भारत को ये इतला इंडस वाटर कमिश्नर के जरिए देनी होती है। सिंतास मुआहदा भारत जंग के बाद मुअत्तल कर चुका है। तर्जुमान दफ्तर खारिजा के मुताबिक भारत सिंतास मुआहदे की तमाम शिकों पर मुकम्मल अमल दरामद का पाबंद है। मुआहदे को मुअत्तल करार देना बैनुल अक़वामी कानून की संगीन खिलाफ वर्जी है। इससे पहले सिंतास मुआहदे का सालिस वर्ल्ड बैंक भी करार दे चुका है कि सिंतास मुआहदे पर अमल दरामद से एकतरफा तौर पर इनकार नहीं किया जा सकता। गजल में ग्लोव की बरवक्त इतला देकर 300 जाने बचाने वाले कौमी हीरोज वजीर आजम हाउस में सरकारी मेहमान बने। शहबाज शरीफ ने कौमी हीरोज वसीयत खान अंसार और मोहम्मद खान को 25-25 लाख रुपए के इनामी चेक और शील्ड पेश की। कौमी हीरोज ने वजीर आजम को बताया कि वाक़े के वक्त वो गाँव से 4 घंटे के फासले पर थे। मोबाइल फोन से इतला देकर सबको अलर्ट किया। वजीर आजम ने कहा कि एहसास जिम्मेदारी के साथ इंसानियत की ये खिदमत हमेशा सुनहरे रूप में याद रखी जाएगी। कौमी हीरोज के इकदाम को सराहने के लिए वजीर आजम ने जल्द गिलगित बल्तिस्तान के दौरे का ऐलान भी किया है। तो आप उस वक्त क्या कर रहे थे? हम सो गए थे। एक बड़ा आवाज़ आया, खतरनाक आवाज़। उस आवाज़ को सुनकर तो हम तीनों भाग गए। तो आप अपने बकरियों के साथ? जी बकरियों के साथ। अच्छा, तो आवाज़ आया, बहुत खतरनाक आवाज़ आया। हर बंदा उस आवाज़ को सुनकर बर्दाश्त नहीं कर सकता था, दिल फाड़ने वाला ऐसा आवाज़ आया। गाँव कितना दूर था वहाँ से? गाँव तकरीबन 4 घंटे का रास्ता था गाँव तक। 4 घंटे का पैदल। अच्छा, हाँ पैदल। तो अपने आप को सेफ्टी करने के बाद ही हम लोगों ने उधर मेरा अबू को कॉल किया। एक भाई फौजी भाई भी था, वो और अबू दोनों ने उनको इतला दिया कॉल के ज़रिए और ख़ुद भी गए। तो वो बहू वाले सारे बच गए। आपको अपनी तरफ से और पूरी कौम की तरफ से, हुकूमत की तरफ से, 24 करोड़ आवाम की तरफ से मैं आपको इस बात का शुक्रिया अदा करूँ कि आपने बहुत बड़ी कौमी खिदमत की है। आज रात सरकारी मेहमान रखें और कल सुबह पर नाश्ता करा के इनको वापस भिजवाएं और इनको ट्रांसपोर्ट मुहैया करें। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने गजा में अस्पताल पर इसराइली हमले से लाइल्मी का इजहार कर दिया। ओवल ऑफिस में सहाफियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि वो इस हमले के बारे में नहीं जानते, लेकिन वो इस पर खुश नहीं हैं। ये सब नहीं देखना चाहते। हमें इस भयानक ख्वाब को खत्म करना होगा। दीगर खबरें शामिल करेंगे। पीटीआई के सलमान अकरम राजा ने सेक्रेटरी जनरल पीटीआई के ओहदे से अलहदगी का फैसला कर लिया है। कहा पार्टी के लिए वकालती खिदमात बिला मुआवजा जारी रखेंगे। कल बानी पीटीआई से ओहदे से अलहदगी की गुजारिश करेंगे। पार्टी ज़राए के मुताबिक सलमान अकरम राजा और अलीमा खान के दरमियान ज़िमनी इंतखाब के मामले पर बहस हुई थी। अलीमा खान ने कहा था कि बानी पीटीआई का वाज़ेह हुक्म था कि ज़िमनी इंतखाबात में हिस्सा न लें। सलमान अकरम राजा ने सियासी कमेटी के मौक़िफ़ और अरकान की राय से अलीमा खान को आगाह किया और कहा कि ज़िमनी इंतखाबात में शमूलियत के खिलाफ वोटिंग में 9 और हक में 13 ने बात की। अलीमा खान से बहस की वजह से सलमान अकरम राजा दिल बर्दाश्ता हो गए हैं। रहनुमा पीटीआई हमाद असर ने अपने वालिद मियां असर के इंतकाल के बायस खाली कौमी असम्बली की नशिस्त NA 129 लाहौर से इलेक्शन न लड़ने का ऐलान कर दिया। उन्होंने कहा कि उन्होंने फैसला वालिदा की हिदायत पर किया है। वैसे भी उनका फॉर्म 47 वाली पार्लियामेंट का हिस्सा बनने का कोई इरादा नहीं। पीटीआई अगर बॉयकॉट नहीं करती तो उनके कजन अरसलान ज़हीर को ज़िमनी इलेक्शन लड़वाया जाए। वफाकी वज़ीर डॉक्टर तारिक फजल चौधरी ने कहा कि वो तहरीक इंसाफ के शाहिद खटक की बानी तहरीक इंसाफ से मुलाकात करवा देंगे। कैपिटल टॉक में गुफ्तगू में कहा कि मुलाकात का मामला पंजाब हुकूमत के जरिए होगा। तहरीक इंसाफ के शाहिद खटक ने कहा कि वो कल अकेले बानी तहरीक इंसाफ से मुलाकात के लिए जाएंगे। डॉक्टर तारिक फजल चौधरी ने कहा कि वो ये तासुर गलत साबित करेंगे कि पंजाब हुकूमत बानी तहरीक इंसाफ से मुलाकात नहीं होने देती। अब आपके अगर MNA जाते हैं जी, 4 MNA की इजाज़त है, साथ आपके जनाब 1000 लोग साथ वर्कर जा रहे होते हैं, वहाँ एक बार पूरा जनाब एक तमाशा लगता है। 4000 ये मुलाकात गारंटी कर दें, ये गारंटी कर दें 7 लोग जाएंगे। ये कल नहीं, कल ये अकेले जाएंगे। शाहिद खटक साहब अकेले जाएंगे। मैं अकेला जाऊंगा, अकेले जाएंगे। मैं MNA भी हूँ, ये अकेले जाके मेरा सहकाक भी है कि ये हमने ज़िमनी इलेक्शन लड़ना है कि नहीं लड़ना। मेरा सहकाक भी है, मैं MNA भी हूँ। मुलाकात करवाते हैं, शायद खटक की करा रहे हैं जी मुलाकात। ये जो सारा मामला है ये एन रूट होना है थ्रू प्रोविंशियल गवर्नमेंट। ज़ाहिर एन रूट तो वहीं से होना है ना,
تو وہاں پہ میں بھی وہیں پہ ریکویسٹ کروں گا، رانا صاحب کو بھی ہم ساتھ لگائیں گے اور وہاں سے ہم کر لیں گے انشاءاللہ۔ تاثر یہ ہے کہ پروونشل گورنمنٹ جو ہے وہ ملاقات نہیں ہونے دیتی، اس تاثر کو دور کریں گے نا بھائی صاحب، کریں گے دور بالکل۔ سیاسی سزائیں نہ ہونی چاہیے، نہ یہ سیاسی سزائیں ہیں۔ 9 مئی کے جو مقدمات ہیں اس میں جتنے بھی لوگ ہیں انہوں نے اپنے منطقی انجام تک پہنچنا ہے، یا سزا ہوگی یا بری ہوں گے، یہ آج ہو، یہ 6 مہینے بعد ہو، یہ سال بعد ہو، لیکن ان کا کوئی نہ کوئی منطقی انجام تک تو انہوں نے پہنچنا ہے۔ جیو ٹی وی لا رہا ہے ایک بار پھر سب سے پہلے موج مستی میوزک میلہ پاکستان آئیڈل۔ آج راولپنڈی اسلام آباد میں آڈیشن دینے والے نوجوان امڑ آئے، جوش و جذبے سے لبریز سریلی آوازیں لیے سینکڑوں نوجوانوں نے سروں کا جادو جگایا۔ پاکستان آئیڈل کے راولپنڈی آڈیشنز کا احوال بتا رہے ہیں ہمارے نمائندے آصف بشیر چودھری۔ پاکستان آئیڈل کی تلاش میں آڈیشنز کا سلسلہ سکھر، ملتان اور لاہور سے بڑھتا ہوا راولپنڈی اسلام آباد تک پہنچ گیا۔ صبح 9 بجے سے پہلے ہی نوجوان پنجاب آرٹس کونسل راولپنڈی امڑ آئے۔ جڑواں شہروں کے آج جو یہاں پہ نوجوان ہیں وہ آئیڈل کے یہاں پہ آڈیشنز دینے کے لیے موجود ہیں، ہم بھی ان کے درمیان موجود ہیں۔ آئیے ان سے بات چیت بھی کرتے ہیں اور ان سے سنتے بھی ہیں، ان کو سنتے بھی ہیں کہ کیسا گاتے ہیں۔ پاکستان آئیڈل کے CEO محمد ندیم جے اور چیف سلیکٹر تنویر آفریدی کا کہنا ہے کہ اس بار وہ ٹیلنٹ سامنے آ رہا ہے جس کی مثال نہیں ملتی۔ اتنی عوام میں نے آج سے پہلے کبھی نہیں دیکھی، اور جو ٹیلنٹ ہمیں پنجاب سے ملا ہے زبردست ٹیلنٹ ملا ہے، اور آگے ہمارے ججز کو بڑا مشکل ہونی جا رہی ہے۔ پاکستان کے پاس اتنا ٹیلنٹ ہے آج بھی کہ اگلے 100 سال کے لیے ہم پاکستان کو لیجنڈری سٹارز دے سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو یہ جو کام جیو نے اور پاکستان آئیڈل نے مل کے شروع کیا ہے، یہ ابھی آپ دیکھیے کہ اس محاذ پر بھی پاکستان کی فتح ہوگی۔ پاکستان آئیڈل کے اگلے مرحلے میں آئندہ ماہ کراچی میں آڈیشنز لیے جائیں گے۔ کیمرامین خاقان احمد کے ساتھ آصف بشیر چودھری، جیو نیوز، راولپنڈی۔ چیئرمین کیبل آپریٹرز خالد رائی نے کہا ہے کہ کیبل کو زیر زمین کرنے کے لیے طویل عرصہ درکار ہے کہ KMC تعاون کرے تو سارے کیبل زیر زمین کرنے کے لیے تیار ہیں۔ کراچی میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے خالد رائی نے کہا کہ میئر کے حکم پر ان کے کیبلز کاٹے جا رہے ہیں۔ KMC کے سٹی وارڈنز نے کیبل آپریٹرز کی گاڑیاں ضبط کی ہیں، سٹی وارڈن کیبل کاٹ رہے ہیں۔ کیبل کاٹنا عوام کو اطلاعات سے محروم رکھنے کی کوشش ہے۔ سٹی وارڈن کا کہنا ہے کہ وہ میئر کے حکم پر کیبل کاٹ رہے ہیں۔ کیبل آپریٹرز سندھ حکومت کو 5 ارب روپے سیلز ٹیکس دیتے ہیں۔ میئر کراچی کیبل آپریٹرز کے ساتھ بیٹھیں اور مسئلے کو حل کریں۔ انہوں نے کہا کہ جناح ٹاؤن چیئرمین نے تعاون کیا تو ہم نے کیبل زیر زمین ڈالے۔ دریائے ستلج میں پانی کی سطح بلند ہونے سے بورے والا میں ساہوکا اور ملکہ آبادیاں زیر آب آ گئیں۔ بہاولپور کی تحصیل احمد پور شرقیہ کے علاقے بستی پہوڑا میں بھی پانی داخل ہو گیا۔ بہاول نگر میں کپاس، چاول اور تل کی فصلیں تباہ اور کئی آبادیاں زیر آب آ گئیں۔ دریائے چناب میں سیلاب کے باعث حافظ آباد میں بیت کے مکینوں کو ہائی الرٹ کر دیا گیا۔ بورے والا میں دریائے ستلج میں پانی کی سطح مسلسل بلند ہو رہی ہے۔ ساہوکا اور ملحقہ آبادیاں زیر آب ہیں۔ ہزاروں ایکڑ پر کھڑی فصلیں بھی ڈوب گئیں۔ ساہوکا چشتیاں روڈ میں شگاف پڑنے سے سینکڑوں دیہات کا زمینی رابطہ منقطع ہے۔ لوگوں کو کشتیوں کے ذریعے محفوظ مقامات پر منتقل کیا جا رہا ہے۔ بہاولپور کے علاقے احمد پور شرقیہ میں دریائے ستلج کے بیٹ کے مکین شدید مشکلات سے دوچار ہیں۔ بستی شمس آباد، بیلی، بقاپور، بستی بھٹا، بستی جھلن، بستی گھولو سیلاب کی زد میں ہیں۔ متعدد دیہاتوں کا زمینی رابطہ منقطع ہے۔ متاثرین اپنے مال مویشی سمیت محفوظ مقامات پر منتقل ہو رہے ہیں۔ بہاول نگر میں بھی متعدد آبادیاں زیر آب ہیں۔ متاثرین کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا جا رہا ہے۔ دریا چناب میں بھی ہیڈ قادر آباد کے مقام پر پانی کی سطح بلند ہو رہی ہے۔ حافظ آباد میں دریا کنارے علاقے خالی کرانے کے لیے اعلانات کیے جا رہے ہیں۔ ملتان کے قریب دریا چناب اور دریا ستلج میں پانی کی آمد میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ نشیبی علاقے زیر آب آ گئے ہیں۔ مقامی آبادی قیمتی سامان اور مویشیوں کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا جا رہا ہے۔ گلگت میں فیض آباد میں تیز بارش کے بعد سیلابی صورتحال ہے۔ سیلاب سے نلتر ایکسپریس وے کے کچھ حصے کو نقصان پہنچا ہے۔ وفاقی وزیر برائے موسمیاتی تبدیلی مصدق ملک نے کراچی کا تفصیلی دورہ کیا۔ میئر کراچی مرتضی وہاب نے انہیں سیوریج ٹریٹمنٹ پلانٹ اور کلفٹن پمپنگ اسٹیشن کا معائنہ کرایا۔ وزیر برائے ماحولیاتی تبدیلی مصدق ملک نے کراچی کا تفصیلی دورہ کیا۔ میئر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب نے انہیں شہر کے پانی اور سیوریج منصوبوں پر بریفنگ دی، جس میں دیگر اداروں کے نمائندے بھی شریک تھے۔ وفاقی وزیر کو ٹریٹمنٹ پلانٹ 3 لے جایا گیا، جہاں انہیں گندے پانی کو صاف کرنے کے مراحل دکھائے گئے۔ بعد ازاں لگونز اور RO پلانٹ کا معائنہ بھی کرایا گیا۔
जहां हुकाम ने बताया कि पानी को 500 TDS तक साफ करके सनतों को फराहम किया जाएगा। मंसूबा अपने आखिरी मराहिल में है और जल्द फाल होगा। मेयर कराची ने बताया कि साइड एरिया की सनतों को यौमिया 35 मिलियन गैलन पानी दरकार है। अगर ये जरूरत ट्रीट शुदा पानी से पूरी की जाए तो शहरियों के लिए पीने का पानी बचाया जा सकता है, जबकि सनतों से हासिल होने वाली आमदनी वाटर एंड सीवरेज कारपोरेशन को मिलेगी, जिससे इदारा इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर बनाएगा। वफाकी वजीर ने मेयर कराची की काविशों को सराहते हुए कहा कि शहर के लिए बैनुल अक़वामी मयार के मंसूबे खुशाइंद हैं और मुस्तकबिल में इनमें आलमी इदारों को भी शामिल किया जा सकता है। उन्होंने यकीन दहानी कराई कि वजारत माहौलियाती तब्दीली कराची के पानी, सीवरेज और माहौलियाती मंसूबों के लिए मुकम्मल ताउन फराहम करेगी। कैमरा टीम के साथ सुलेमान सादत खान, जियो न्यूज, कराची। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है करप्शन का खात्मा कैशलेस मईशत की तरफ जाने से होगा। मुस्तहिकीन को बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की रकम अब घर बैठे मिलेगी। BSP के 1 करोड़ डिजिटल वॉलेट्स के क़याम की तकरीब से खिताब में वज़ीर आज़म ने कहा कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में शख्स शामिल की जाए कि जिस फैमिली को रकम मिले उसके बच्चे स्कूल जाएं। इस कदम से पाकिस्तान के करोड़ों बच्चों को फायदा होगा। पाकिस्तान क्रिकेट टीम 3 मुल्की सीरीज और एशिया कप की तैयारियों में मसरूफ है। कौमी स्क्वाड में शामिल खिलाड़ियों के दरमियान दुबई क्रिकेट स्टेडियम में प्रैक्टिस मैच खेला जा रहा है, जहां साइम अयूब 11 और सलमान अली आगा 11 मद्दे मुकाबिल हैं। दूसरी जानिब पाकिस्तान क्रिकेट टीम के बॉलिंग कोच का कहना है कि एशिया कप के लिए टीम मुतवाज़न है। UAE में गर्मी बहुत ज्यादा है, लेकिन मौसम से हम आहंग होने की कोशिश कर रहे हैं। शाहीन आफरीदी सुपरस्टार हैं और उम्मीद है कि वो इवेंट में हरीफ बैटर्स के लिए खतरा साबित होंगे।